خپل عزت لپاره شپې روڼوم غل به زما د کوره څه وباسي څوک یې ډوډو له پنارو رابلي څوک یې ډوډو پسې بهر وباسي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. پروگرام د یتیم آواز 225 سواد سیدو شریف او 226 دیر بالا او شیره دره دویم قصه را ستاسو رو ستاسو دوست حمید الله ستاسو درا لګلو ډیر خوشاله سره حاضر دی. قدرمندو اولنی قصه تاسو کتلې د الیا سهارا سره ډیر د خفګان او ډیر د غم. قدرمندو تاسو څومره پیسې را لګې دي یتیمانان لا دی کندو خويندولا د دې بدلی به الله رب تاسو په دنیا کې هم درکې او په آخرت کې هم خود دې خیر به الله رب تاسو خاندان ته هم منتقل کړي. الله رب تاسو د ستړي په خپل دربار عظیم کې قبول منظور کړي. لیسټونه ته یادي راځي چې تاسو سره شیر کوم. عاطف صاحب لیست ملیشیا جوهر بارو 1950 रुपए दावी नमूना दारी मलेशिया जौहर बारू कंपो पेसी पोती लिस्ट अगदादी उमर 20 रंगट आसिम 10 नवाब अली 10 उस्मान 10 रंगट यूके खुदेजा ग्रुप 30,000 रुपए यूके मिसेस सबर लिस्ट 5,000 रुपए मिसेस सबर नाइला नाइमा और शमीम इन्होंने 5,000 रुपए भेजे. अल्लाह रब इज्जत आप सबको ढेरों सारी खुशियाँ नसीब फरमाए. मुकम्मिल खान मलेशिया 1,000 रुपये सरदार हुसैन बटखेला 1,000 रुपये उमे अरमान बटखेला 1,000 रुपये हुसैन अहमद मलेशिया 1,076 रुपये अरनशाह फ्रांस 4,773 रुपये अली एहसान उस्मान एहसान गुजरानवाला 40,000 रुपये रहमान नर्सरी जलावनान 1,000 रुपये खैरुल अनाम सऊदी अरब 4,000 रुपये अकबर अली मलेशिया 3,890 रुपये जमील अलरैन 4,000 रुपये मौलाना अब्दुलरहमान मदीना मुनव्वरा 2,000 रुपये او دې سره سره مولانا صاحب تاسو چې کوم ورونه یاد کړیو یو 30 ریال او یو 20 هغه پکې مونږ شامل کړی دي. 2050 روپے داګه نه جوړی شوی دي. یو کې قریشی ډرایور 10,000 روپے قریشی صاحب تاسو چې کوم د بهر نه پیسې 20,000 روپے را لګلې وي د یتیمانو لپاره 10,000 پدې کې شامل شوي او 10 په نیکسټ پروګرام کې شاملېږي. نسیم کراچی 500 روپے یو کې میاں ثناء الله 20,000 روپے نعمان کھاریا 4,000 روپے عبدالواحد दुबई 2,000 روپے امداد علی سعودی عرب 2,000 روپے قاضی خان दुबई 4,150 روپے جبران میدان 500 روپے احسان اللہ حسین اللہ دیر 1,000 روپے پی کے سلیمان 20 فاروق انقانفور 5,000 روپے तहसीन उल्लाह कराची 100 रुपये नबील खान उरगजई 3,900 रुपये इसहाक सऊदी अरब 40,000 रुपये अमीर मोहम्मद सऊदी अरब 5,000 रुपये सिराज मोतमिम सेब सवाबी 200 रुपये डॉक्टर सलमान अहमद कारिया खिंड 50,000 रुपये USA रमीज़ 31,836 रुपये इकराम हरचंद दरगए 500 रुपये USA शमशाद अली 15,827 रुपये अबू दाऊद लाहौर 500 रुपये मुमताज़ मरगरा 2,000 रुपये अदनान नौशेरा 1,500 रुपये तहसीन उल्लाह कराची 100 रुपये तलत बहन इस्लामाबाद 2,500 रुपये आदिल जमान नौशेरा 2,000 रुपये नूर खान बहरैन 2,000 रुपये ताहिर अली दुबई 4,200 रुपये अलादात जर्मनी 1,912 रुपये अदनान खदकजई 200 रुपये वाजिद सऊदी अरब 7,000 रुपये अयद खान दुबई 327 रुपये रोशाद गुजरानवाला 1,000 रुपये जिया दमाम 3,000 रुपये UK हुरम 1,092 रुपये अलमगीर मलेशिया 20,000 रुपये खारिशा मुनीर पिशावर 1,000 रुपये हाजी गुल गुजर सऊदी जदा 4,583 रुपये इनायत कनाडा 5,000 रुपये UK राजा राशिद महमूद लिस्ट 31,640 रुपये उनके लिस्ट ये हैं. नादिया अहमद 30 पाउंड अफीफा आवान 50 रिजवाना अख्तर 10 राशिद 210 बाचा लड़न 9,000 रुपये नियाज मोहम्मद आज़ाद कश्मीर दिरकोड 2,600 रुपये नियाज मोहम्मद 1,820 रुपये खैस्ता ज़मीन 350 रुपये जान अली 150 रुपये मुबारक जान 280 रुपये ताहिर खान से सऊदी अरब रियाद दागी लिस्ट मखरज नंबर 5 देरा 45 रियाल मेहरबान शाह 20 रियाल राशा से हराज सनाइया सऊदी अरब दागी लिस्ट जुबैर 5 रियाल रातुल्ला 5 रईस 5 अलमजेब 10 मुला 2 नजीब 10 उस्मान 10 अनवर 10 जियाउल्ला 10 रियाजुल्ला 20 सईद 10 रहीम 5 मुनव्वर 5 शुएब 10 रहमत 10 रहमान 10 फयाज 20 दाऊद 10 रोमान 5 सलीम 5 रियाल. इमरान साहब सऊदी अरब दागी लिस्ट कारी फजल गनी हर सऊदी अरब 150 रियाल जेन कार्ड 20 लास्ट नंबर 2015 20 अब्दुलरहमान कारिया अलबाहा 200 मुबशिर खान अलबाहा 100 नईम हमीद अब्बासी 50 रेहानुद्दीन अनमास 20 मोबाइल कार्ड 100 रियाल. इरफान सेफ शिफा सऊदी अरब दागी लिस्ट रसूल शाह 20 रियाल जमील सेफ सऊदी अरब शमीसी दागी लिस्ट मुहिबुल्ला 2 रियाल अबू रियान 10 नसीब खान 9 जियाउद्दीन 10 गुलबाचा 20 सद्दाम 5 काशिफ गुलिबा 50 नसीर अहमद 35 हलीमुद्दीन रोगानी 50 अजहरुद्दीन 140
मतहर खान 50, अली रहमान मैदान 100, मुहिबुल्लाह 10, निज़ामुद्दीन 20, वड़गे देरे वाला 131, फजल महमूद 100 रियाल। समीउल्लाह से सऊदी अरब दमाम दागो लिस्ट। मतवा 5 रियाल, रफ़ीक 5, इस्माइल 5, लुनखड़ 5, हाफिजुल्लाह 15, शाकिरुल्लाह 20, सद्दाम 50, समीउल्लाह 100, नजीबुल्लाह 10, अबू आकाशा 50, अमीर अदम खेल 50, डॉक्टर फलसतार 50 रियाल। जहरशाह से सऊदी अरब अलखरज दागो लिस्ट। संगर देरा 100 रियाल, हज़रत अली 10, सफ़ीउल्लाह 10, नसीबुर्रहमान 5, मोहम्मद हकीम 5, अमीन 1, सलमान 5, शाहुसैन 3, वाजिद 1, जीनुल हक 2, फजल हक 3, लास्ट नंबर 224 10, हिदायतुल्लाह 2, अयाज 4, उमरजादा 5, मोहम्मद यूनस 4, हबीबुल्लाह 5, रहीमुल्लाह 5 रियाल। नूरजमीन खान से सऊदी अरब सवीदी दागो लिस्ट। कामरान अली 10 रियाल, अबू सहार 10, अशफाक 10, दाऊद 10, शरीफ ज़ादा बहान में गुल्लाला 5, शेद मालिक 5, लास्ट नंबर 761 2, अरसलान 5, अमीर साहिब 10, लास्ट नंबर 123 7, फरमान 11, राज मोहम्मद 5, लास्ट नंबर 221 5, अजमल खान 5, इसरार खान दरहम 20, नामालूम 3, अबू सहारा 25, तौहीद 10, अबू हमजा जैन कार्ड 20, मुकम्मिल नवसी 20, सारा हसन खाकी 30, खानबाज 10, कामरान 10, हज़रत हारून 5 रियाल। लबन ग्रुप सऊदी अरब दागो लिस्ट। हाफिज़ सिद मलुक 15 रियाल, कारी सैद ज़ाहिर साहिब 15, कारी सैद ताहिर साहिब 10, अबू नसीब साहिब 30, दिलबर वज़ीर 10, बख्त अमीन स्वाति 30, नज़ीर अहमद 25, राज मोहम्मद 25, वसीम 10, उम्मे हुसैन अल कहतानी 10, इनायत साहिब जलाला 10, देरा मौलाना नासिर 115, अब्दुर्रहमान मखराज नंबर 29 30, बख्तिमन 5 रियाल। जानबाचा से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। रेहानुल्लाह 10 रियाल, मंसूर 25, बिलाल 25, सैयार 15, गौहर 20, बख्त मुनीर 5, रोमान 50 रियाल। नईमुल्लाह से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। हज़रत बादशाह 5 रियाल, इलियास खान 25, वरीशा बच्ची 5 रियाल। इस्माइल से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। इस्माइल 10 रियाल, अबू बिलाल 5, खैस्ता खान 10, खान 12, मलंग 10, रशीद 10, जकरिया 5 रियाल। अब्दुल हमीद खान से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। अबू फहद 20 रियाल, बख्शाजे से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। मूसा तुर्किस्तानी 30 रियाल, जुबैर खान 25, जुनैद खान 25, मेहरान रंगवाला 50, जाहिद अली 15, इबाद वाड़े 15, रशीद खान 5, मोहम्मद शफीक 5, सादुल्लाह 10, बचा मोहम्मद 10, सज्जाद 10, शुएब फरासान 10, खालिद फरासान 10, नासिर खान फरासान 20 रियाल। सदाकत से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। स्पिन लाला 5 रियाल, मुराद खान 5, मलक फरातुल्लाह 10, एहसान टिक्सीवाला 10, जमाल अहमद पाकिस्तान से 10, डॉक्टर मनाल पाकिस्तान से 10, शकील अहमद 5, इनायतुल्लाह 15, हिदायतुल्लाह 50 रियाल। शेर रहमान से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। लास्ट नंबर 1435 10 रियाल, अबू उमर 10, शेर रहमान 10, अबू स्पोगमे 10 रियाल। मोहम्मद फरीद से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। अयूब 10 रियाल, तनूर वाला 15, अमीर से 5, वलीद 20, अफसर नवाब 10, फरीद 10 रियाल। जहीद अली से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। शौकत अली 25 रियाल, अमीर साहिब 20, रियाज अली 20, जाहिद अली 15 रियाल। राशेद से सऊदी अरब यम्बो दागो लिस्ट। सलाउद्दीन 20 रियाल, रहमत शेर 10, आलिफजादा 2 रियाल। सरवर अजी से सऊदी अरब अलखुबर दागो लिस्ट। जानशेर 12 रियाल, ज़ियारत गुल 12, समर खान 12, अमजद अली 10, मोहम्मद उमर 10, जाहिद 10, सैद खान 10, बगज़ादा 10, तलहा अली 10, मोहम्मद ज़ैब 10, क़य्यूम 10, जासिम 10, शमशेर अली 10, संगीन शाह 25, निसार इंडिया 5, मोहम्मद नवाज़ 10, कारी इकबाल 10, सलीम स्वाद 10, अजलान खलील 5, मनशा शौकत 5, मुदस्सर रशीद 5, मुराद सुलेमान 20, अहमद माशूम 10, अमीर मोहम्मद 5, जान मोहम्मद 5, उमर दादा 5, जाकिरुल्लाह 5, रहमतुल्लाह 5, नादर खान 5, अयूब 5, रफ़ीक पंजाबी 10, अकबर 10, माजिद सल्फी 5, साद अयाज 5, सरदार अमीन 12, तंजीला जुनैद खान 5, अब्दुल्ला मोमिन 10, सदीकुल्लाह 5, शेर आलम 5 रियाल। अब्दुल माजिद सिर्फ सऊदी अरब शारे जहर दागे लिस्ट। बाचा खान 50 रियाल, उम्मी आयशा 10 रियाल, अब्दुल्ला 10, अबू अब्दुल्ला 10, उमर फैसलिया 20, मूसा खान 25, अबू अब्दुल्ला 5, अब्दुल्ला मीम ज़ा 5, अब्दुल्ला मीम दाल 5, सुहेल 200, जाहिद खान 40, उम्मी आयशा 5, अशफाक मुस्लिमाबाद 40, शौकत अली मदीना वस्के 50, अहमद खान 5, फरमान 10, राशिद 10, नवीद 5, अमायून 10, अलमजेब 10, उमर पेसलिया देरा 15, अशफाक सीली 20, हबीबुल्ला 20 रियाल।
मोहम्मद ज़ादा साहब सऊदी अरब शाराए ज़हर दागे लिस्ट। आलम खान 5 रियाल, नवाब खान 5, मुजम्मिन 3, लीना 7, हया साहिब चिटूल द दुआ अफिल खड़े दे देरे वाला 16 रियाल, मोहम्मद ज़ादा दे रहा 169 रियाल। नेक मोहम्मद साहब सऊदी अरब रोज़ा दागे लिस्ट दे रहा अजमल खान 30 रियाल, हिदायत खान 10, नियाज़ुद्दीन खान 5, अजीज़ 2, खैस्ता 3, देरा वली खान 30, अमीर रहमान 5, पुरदिल खान 5, देरा उमर आयात 20, देरा वज़ीर मोहम्मद 38, नाजरीन खान 5, ज़ाहिर खान 5, अजमल 1 रियाल। दाऊद से सऊदी अरब खमीस मशीद दागे लिस्ट नामालूम 10 रियाल, नामालूम 10, खानज़ादा 10, जावेद खान 10, इलियास 10, मोहम्मद शरोरा 10, दाऊद खमीस मशीद 50 रियाल। सुलेमान सेब और नूरज़मीन खान सेब सऊदी अरब सभी दागे लिस्ट देरा नूरज़मीन खान 33 रियाल, देरा रसूल खान 17, देरा अमीर आलम 28, देरा अली अकबर 37, देरा गुलाम शाह 24, इरफान 7, गनी रहमान 5, लास्ट नंबर 0012 36, लास्ट नंबर 972 50 रियाल। खान बादशाह सेब सऊदी अरब दमाम अलकतीब दागे लिस्ट हज़र हयात 50 रियाल, खान बादशाह 50 रियाल। लाल जमान खान सेब सऊदी अरब मनपुहा शाराए अशरैन दागे लिस्ट सैयद गुल 2 रियाल, शुएब खान 1, गुल हकीम जान 20, गुल अहमद जान 10, नवाब 5, रहीमुल्लाह 2, गुल खालिद जान 1, लाल जमान 10, नामालूम 20, वदान 50, बाजगुल 12, गुलजादा 50, इस्माइल खान 5, वाहिद खान 5, उस्मान खान 5, रहमान हुसैन 10, तकरीम खान 10, नवाब खान 10, बख्त अली 10, सईदुर रहमान 30, निसात तुरेले वाला 200, मुमताज़ खान देरे वाला 69, तूती रहमान बाडवा 67, बचा हुसैन 40, इरफान बुलोग्राम 25, अरशद कुकारे 25, अबू मशाल 50, असपन गुलीबाग 145, बख्त रवान 72, नेकज़ादा 20 रियाल। अबू यूसुफ सेब सऊदी अरब नसीम दागे लिस्ट यूसुफ 20 रियाल, लास्ट नंबर 656, 100, लास्ट नंबर 529, 50, मोहम्मद उमर 60, FZA 500 रियाल। मुसा बाचा खान सेब सऊदी अरब जदा दागे लिस्ट अबू तलहा 20 रियाल, उमर ज़ेब 15, लास्ट नंबर 65 96 100, हादी मदीना मुनव्वरा 50, मदादुल हक 50, अकबर शाह मदीना 10, मोहम्मद रूम खान 20, ताज मोहम्मद बन 20, नासर खान 80, अबू खुबैब 10, अबू जलाल 5, कारी 5, स्वाद आमलुक दरा 35, तिलावत खान 10, अली बाग 5, अल्ताफ़ हुसैन 10, जलाल हुसैन 5, सनाबिल 50, सवाब शेर 15, बहादुर 13, सवाब अली 10, सज्जाद खान 10, इस्तिखार 10, एहतशाम 10, जुबैर खान 10, मुराद अली 20, किफ़ायतुल्लाह 10, गुमनाम 10 रियाल। मोहम्मद इकबाल खानजी सेब सऊदी अरब सकाका अलजोब उस्मान चटपट देरा 13 रियाल, अबू बिलाल 10, ईरान शाह ज़ादा 10, बिलाल 10, अजीज़ुल्लाह 7 रियाल। बखरवान खान सेब शहाबुद्दीन सेब सऊदी अरब तबूक दागे लिस्ट शहाबुद्दीन 15 रियाल, एहसानुल्लाह शगरी 15, जफ़र खान 20 रियाल। हुसैन अहमद सेब सऊदी अरब यरमूक दागे लिस्ट माजिद खान 50 रियाल, अजमत खान 25, मोहम्मद ज़ेब स्वाद 20, इकरामुल्लाह 10, तिलावत 10, शेर मालिक 10, अमजद खान 10, मोहिउद्दीन 10, मोहम्मद अज़म 5, शफात 5, लालज़ादा 5, अली अकबर 5, अफजल खान 5, इसाक खान 5, मुमताज़ अली 5, जुबैर खान 5, शाह वली 5, हुसैन अहमद 10 रियाल। ताजनबी सेब सऊदी अरब शहर अबराज सवीदी दागे लिस्ट सलमान 5 रियाल, उस्मान 10, रकीब 5, लास्ट नंबर 26 5, लास्ट नंबर 599 5, रियाज देरा 9, अबू खालिद 8, अब्दुल्ला शाइब 25, दाऊद 5, फैसल 5, रियाज मोहम्मद खान सेब सऊदी अरब दागे लिस्ट अबू हुरैरा 15 रियाल, एडमिन 10, नामालूम 20, नामालूम 10 रियाल। मोहम्मद ज़ादा सेब फजल गनी बकाला वाला सऊदी अरब दागे लिस्ट मोहम्मद ज़ादा 20 रियाल, मोहम्मद इमरान 3, नामालूम 5, नामालूम 5, मोहम्मद ज़ादा 20, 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 मोहम्मद ज़ादा 5 रियाल। फलक शेर सेब सऊदी अरब शमीसी दागे लिस्ट सरताज 5 रियाल, लास्ट नंबर 38 64 20, अबू जलाल 50, कारी एहसान मरहबा कार्गो बता 50 रियाल, जावेद 5, फलक शेर 5 रियाल। एशाल 955 200 रियाल। मोहम्मद शफीक सेब, वक़ार खान सेब सऊदी अरब अलक़सीब बुरीदा दागे लिस्ट तारिक खान 5 रियाल, राम गनी 5, बसीर खान 10, करीमुल्लाह 10, लास्ट नंबर 043 5, शहजादा खान 5, अजीज़ खान 5, आदिल खान 5, ज़मीर खान 5, इब्राहिम 10, हयातुर्रहमान 5 रियाल। इकरामुल्लाह सेब सऊदी अरब फ़ाज़ अद्दूरी दागे लिस्ट दवा खान स्वाद 5 रियाल, बाचाली स्वाद 5, सलमान खान स्वाद 5, रोशन खान स्वाद 5, अदम खान स्वाद 5, इकरामुल्लाह खान दिर 5,
अबू आमिर स्वाद 5, अब्दुल्ला कराची 5, मुदस्सिर जलाला 20, अजीजुर रहीम दिर 5, मतियुर रहमान दिर 5, सईदुल्लाह दिर 5, हमीदुल्लाह दिर 5, हुसैनुल हक दिर 5 रियाल। सदीकुर रहमान से सऊदी अरब शाराए अबराज सवीदी दागई लिस्ट। मोहम्मद इकबाल देरा 9 रियाल, सदीकुर रहमान 10, गुलबाचा 5, मोहम्मद जान 1, जाहिद खान 2, जहीद शाह 2, अकबर अली 5, सल्तनत खान 10, अकमल खान 10, हुसैन अली 5, रहीमुल्लाह 10, काशिफ 10, अमजद 5, इब्राहिम 5, मोहम्मद खान 5, शेरुल्लाह 10 रियाल। मकसूद अहमद से सऊदी अरब शमीसी जदीद रियाज दागई लिस्ट। लास्ट नंबर 739 12 रियाल, मोहम्मद जुबैर 5, मोहम्मद रशीद 3, शाहिदुल्लाह 2, अब्दुल समद 13, अलीम जान 5, शहरियार 5, निसार नाजिम 5, बिलाल 10, इज़्ज़त खान 5, जावेद शुरम 10, रातुल्लाह 5, अजमेर खान 20, अनवर अली खाकसार 5, मकबद अजलिया 70। लास्ट नंबर 95 11 862 10, लास्ट नंबर 88 87 771 10, सलमान 5, मकसूद अहमद 2, इबादुल्लाह 15, गुल हसन 5, रियानपुर देरा 76, दरमाल पैन देरा 40, अलीम गुल 50, अब्दुलसलाम 5 रियाल। सुबहानुल्लाह सेब और मोहम्मद इस्लाम सेब दुबई शारजा दागई लिस्ट। मोहम्मद गनी 25 दरहम, फजल करीम 30, कासिम अली गुजरानवाला 5, अब्दुल्ला खाकसार 10, हिलाल 20, सलीम उमर अली बाला 10, फजल कादिर मैदान 10, बरकत बलोच 15, जहूर अहमद 20, हनीफजादा 10, महमूदुल हसन 5, सोहराब 5, सेवा 40, यासीन 30, इस्माइल 10, खैसा ज़मीन 10, हिदायत 15, फरहाद अत्ताहिर ग्रुप 50, मोहम्मद अमीन ग्रुप 50, फयाज 10, इस्लाम 10, लास्ट नंबर 143 10, बिस्मिल्लाह जान 10 दरहम। मोहम्मद इकरार से दुबई और लांच दागई लिस्ट। जफ़र भाई 160 दरहम, मुनसिफ शाह 10, बख्शात 10, दिलजान 20, नसीम शाह 30 दरहम। अली दरसेद से दुबई अलखुबाब गठा बागीचा दागई लिस्ट। माजिद 5 दरहम, इकरामुल्लाह 5, फैज़ानुल्लाह 5, शेर ज़मीन 5, नवाज शाह 5, हामिद शाह 20, अनवर भाई 10। अली दरसेद से टोल डोनरानो چې دی نو دی د دعا فیل کړی دی ان شاء الله خو دې ته بوایو الله رب عزت تاسو ټول شریعه جات پوره کی 10 درهم، راحت گل 10، ولی امان 5 درهم۔ تلاوت سے اور نبی اللہ سے دبئی مدن بلدیہ داغی لسٹ۔ تلاوت 50 درہم، سہیل 10، جاوید 15، زبیر 10، محمود 10، افضل 5، نصیر احمد سے دبئی ملقیون داغی لسٹ۔ سیف اللہ 10 درہم، شوکت علی 5، عجب خان 10، شیرین زادہ 10، ساجد رور 20، صدیق خان 20 درہم۔ شرامین سے دبئی ادن داغی لسٹ۔ نعیم اللہ 10 درہم، محمد فیصل 10، عزیز 5، محب اللہ 5، محمد اللہ 5، امان اللہ 20، جاوید 5، سعید انور 5، اسد الدین 5، شیر اعظم 5، امیر نواب 5، یاسین 5، گل نذیر 5، محمد خان 5، احسان اللہ 5، نصیب جان 15، وحید خان 5، ارشد 5، نور امین 10، جنت گل 10، شہباز 10، پرمیسی والا 10، باچا 15، منیر 5، ضیاء 5، زاہد 5، تکساس 20، شیر امین 40 درہم۔ سمیع اللہ سے صوبان اور برکت اللہ سے دبئی فجیرہ داغی لسٹ۔ بخ بہادر 10 درہم، بخ سعود 10، ثناء اللہ سمیع 2، حمدان سمیع 2، امامہ سمیع 2، ابو سہیل 30، ابو خلیفہ 25، شراری مارکیٹ 5، مزاجی دکان 10، ارشد 5، مسافی کا سارا 5، انعام الحق 2، یاسر مردان 5، یار زمین جلاڑ 10، قاسم خان 25، حاجی ساز محمد 25، برکت اللہ 10، سمیع اللہ 10 درہم۔ پابودین سے ممبر دبا دبئی داغی لسٹ۔ انور دیب 50 درہم، رحیم الحق 5، باچا سعید 10، پاپودین 10 درہم۔ سید محمود علی موسیٰ کپنی دبئی خرفقان داغی لسٹ۔ سید محمود ټولو د دعا دپاره اپیل کړی دی 10 درہم، ذاکر تیمرگرا 10، اختر زیب 10 درہم۔ شفیع اللہ صاحب اور سلطان ناظر صاحب دبئی اجمان داغی لسٹ۔ محمد علی 100 درہم، علی رحمت میاں 50، وقار 15، محمد اراش 5، شاہجہان خان 10، خلیفہ زاہد 10، رب نواز 20، محمد نعیم 5، بلال خان 20، جلوہ 5، سلطان اکبر 5، اعجاز اللہ 10، میاں جان سراج 10، نور علی 5، شیر نواز 5، اشرف 10، احسان الحق 10، ابو محمد 25، رب نواز والد مرحوم کی طرف سے 20 درہم۔ اسماعیل صاحب اور محمد رشید صاحب دبئی الزید داغی لسٹ۔ مسعود احمد 5 درہم، قاری صاحب 5، ہلال 5، لاست نمبر 078 10، قمر اللہ 5، عجب خان 10، نیاز الرحمان 5، اختر منیر 10، اسماعیل خان 30، ضیافت 50 درہم۔ محمد خان صاحب ظاہر شاہ صاحب دبئی انٹرنیشنل سٹی داغی لسٹ۔ نقیب اللہ 10 درہم، حسین 10،
अब्दुलरहमान 10, अजमल खान 10, हयात मोहम्मद 5, जहर शाह 5, जहानज़ादा 5 दरहम। अनवर गुल सेब अलाइन दुबई दागे लिस्ट। रियाज 10 दरहम, बिलाल यूनस 50, आफान खान 20 दरहम। रहमान शाहजादा सेब और अजीजुल हकीम सेब दुबई रसूल खेमा दागे लिस्ट। द पैजार द पारा देरुणो 25 दरहम राली गली। मोहम्मद आलम 10, अबू अबरार खान द दुआ दफा अपील करे दे 10, नियाजुल्ला जिला शांगला 5, अली रहीम द दुआ दफा अपील करे दे 10, अली अरबाब द दुआ दफा अपील करे 25, रुहुल्ला 5, फजल हलीम स्वाद 10, शाहिजादा 5, फजल अकबर 5, जाहिद खान 10, अबू हसनैन 10, अबू यासीन 5, शेर रहमान जिला शांगला 25, बिलाल स्वाद 10, अनवर अली स्वाद 5, शफीकुर रहमान 25, मोहम्मद अयूब 10, कारी अजीजुल हकीम 10, वाहिद गुल खान द दुआ दफा अपील करे दे 5, रमज़ान खान 5, हसन खान 5, अजान खान 5। द पैजार द पारा दी हमरा ली गली दी 50 दरहम। मतहम अल फलाह 10, अबू हिलाल 5। दे ठुल रुणो ची देनो द दुआ अपील करे दे अल्लाह रब इज्जती स्तासो ठुल जन द खुशहालो की। सलीम खान सेब इनामुल्ला सेब दुबई शारजा फ्री जोन दागे लिस्ट। सलीम खान बाला जुगाबन 10 दरहम, जमशेद अफरीदी 5, हमीदुल्लाह 5, मुजफ्फर खान 5, यार जुलम खान 5, तालाश उस्ताज 3, इनामुल्लाह 5, इमरान 5, अताउल्लाह खान 5, हाफिजुल्लाह 5, मोहम्मद जाहिर 5, बख्तियार 5 दरहम। मुश्ताक अहमद सेब दुबई मुसफ़ा नंबर 14 दागे लिस्ट। ईमानुल्लाह 5 दरहम, अब्दुल अकबर खान 10, जुबैर आई कार्ड 30, रिजवानुल्लाह 5, सलमान अबूजबी 30, अली 12 नंबर वाला 20, रहीम 17 नंबर वाला 50, अमानुल्लाह 20, नामालूम आई कार्ड 5, अलीमजान 20, नज़ीर खान 20, फ़हद मुनीर 5, बिलाल कश्मीरी 20, मुराद 5, हसनैन 10, फ़ीज़ुल्लाह 10, फजलज़ादा 5, आसिफ 9 नंबर वाला 10, वारिस 10, मकबूल 10, इस्लाम 12 नंबर वाला 20, मुख्तियार गुल 5, अकबर अली 10, गुलुना 5, सादतुल्लाह 20, कैसर भाई 10, नूरवली 10, अफजल भाई 20, सैद हबीब 20, अबू कौसर 20, शिरीनज़ादा 20, मुस्तफ़ा 10, जर्द परीन खान 25, नज़र अली 5, आबिद अनवर 10, नबीशा 10, मोहम्मद इस्लाम 50, अदीबा बीबी 20, गुफरान 5, अनवर 5 दरहम। हिराजुद्दीन से मदीना जाहिद अबूजबी दागे लिस्ट। नेमत बंगश 30 दरहम, हिराजुद्दीन 20, नामालूम 5 दरहम। समीउल्लाह से दुबई असनाइया अलाइन दागे लिस्ट। नईम समीउल्लाह 50 दरहम। मिराज वली से मलेशिया सरावा दागे लिस्ट। नसीब दाद 10 रंगट, फिर अहमद शाह 10, हबीब दाद 20, शेरबाज 10, हमीद 5, दीनुर शाह 10, बख्ती जान 30, बख्ती हुसैन 5, तौफीक सदीक 10, अली ज़ेब 20, बेडवर 30, कम्पू अबूबकर 20, शब कदर 10, बिलाल 10, शाहजरीन और मलगरी 25, शाह खालिद 50, उस्मान खान 100, उमर वहाब 30, हाजी रसन 30, बादशाह 100, सैद अकमल 40, अफसर खान 40, बख्ती रहमान 50, शिराज अली 50, माजिद 10, उमरा खान 10, मुश्ताक 20, उमरज़ादा 10, बख्सैद 40, अनवर 20, फजल रहमान, अली रहमान और मलगरी 130, अली पंजाबी 20, फरमान 200, ईसा खान 10, फजल सुबहान 20, मूसा 10, कैसर खान 10, सादिक 20, फजल जाहिद 150, मोहम्मद अयूब 10 रंगट। मलक मोहम्मद शेर से अजमेर खान से मलेशिया मेरो दागे लिस्ट। मुनव्वर और सरा अंडीवालान 100 रंगट। मंसूर अहमद से मलेशिया डिंकल दागे लिस्ट। फजल आजम 5 रंगट, मंसूर 20, अनमोल 3, मोहम्मद शुरम 10 रंगट। बखमुनीर से और ताज मोहम्मद खान से मलेशिया कलंग मेरो दागे लिस्ट। लास्ट नंबर 034 20 रंगट, अब्बास 10, सलमान 10, फजल अकबर 22, रिजवान 10 रंगट। शौकत रहमान से मलेशिया रंबा दागे लिस्ट। अमीन खान 15 रंगट, फजल वहाब 25, मोहम्मद ताहिर 20, बख्तियार 243, हबीब 25, सुल्तान 52, अमीन 180, मोहम्मद आज़ान खान 150, बख्सैद 20, बख्जमीन 20, रहमानुल्लाह 10, इनाम 10, फजल खालिक 10, हबीब 20, मोहम्मद हैदर 50, लास्ट नंबर 76 57 65 50, अवल जमान 50, सैदुल हक 20, अमजद 50, ज़मीन कारपेट 50, शहजाद 15, राशिद 10 रंगट। यूसुफ खान से मलेशिया मलका दागे लिस्ट। नसीब 10 रंगट, उमर खान 5, फैज़ुर रहमान 5, सवार खान 10, आसिफ खान 10, अयाज खान 10, अली जान खान 10, साजिद बंगश 10,
शाह वजीर 10, परमानी गुल 10, सैद वाहिद 10, जरशाद खान 10, अब्दुल्ला 30, अब्दुल वली खान 30, यूसुफ खान 50, खालिद गुजर 100, ज़ाहिर ज़ादा 10, सैयार खान 10, मसीन अमीर साहेब मलेशिया इंडोर वमफम फहांग दागी लिस्ट। सैयद हमदी 10 रंगड़, साजिद 10, फजल वाहिद 20, बिलाल 10, सलीम 10, अनूर हुसैन 5, अब्दुल्ला जान 30, मसीन अमीर से 10, असर खान 10 रंगड़। बाबर खान से मलेशिया जौहर बारू दागी लिस्ट। सज्जाद अख्तर 20 रंगड़, वफा 10, रहमान शेर 5, जफर अली 10, अली 5, अंबर शाह 5, मजहर खान 5, मुमताज़ अली 5, जफर 5, इदर अली 5, गौहर रहमान 5, बाबर खान 5, बिलाल खान 5, ज़ियाउद्दीन 5 रंगट। अब्दुल वली खान से मलेशिया कोलालमपुर दागी लिस्ट। अबू हमदान मुश्तरका 70 रंगट, मोहम्मद अलम 50 रंगट। उमर रहमान से मलेशिया सबा तवारुन दागी लिस्ट। नासर शिनो 50 रंगट, खालिद खान 10, फरीद खान 10, शाह खालिद 10, उमर रहमान 20, मसूद बाचा 10, सुहेल अहमद 10, अबू फजर 5 रंगट। नजीब खान से मलेशिया सबा तवारुन दागी लिस्ट। नजीब खान 33 रंगट, कामरान बाबा 2 रंगट। रियाजुल हक से मलेशिया लाबिस दागी लिस्ट। रियाजुल हक 50 रंगट, उबैदुल हक 10, रहमान 10, सईदुर रहमान 10, साबिर हुसैन 10, अमीर ज़ेब 10, अनवर ज़ेब 10, खैस्ता 10, ददवा दफरा फिल कड़ी 10, अहमद 10 रंगट। शाद कारफेट मलेशिया को तबारू दागी लिस्ट। मुश्ताक कारफेट 100 रंगट, एहसानुल्लाह 200, बहादुर लाला देरा 200 रंगट। शेरजमान खान से सबा के मलेशिया दागी लिस्ट। हक नवाज 20 रंगट, अब्दुर्रब 30, सनाउल्लाह 50, शेर ज़मीन 10, वकील 5, गुलाम 50, शेर जमान 30, मिरसाद 10, नईम 10 रंगट। मेराज खान से मलेशिया जौहर बारू दागी लिस्ट। मेराज खान 10 रंगट। मोहम्मद जुबैर से मलेशिया चरास कोलालमपुर दागी लिस्ट। वक़ार अली 100 रंगट, मुश्ताक अली 50, नामालूम 50, नामालूम 50, असगर 10, अहमद अली 5, इमरान 10, अली दाद 10 रंगट। अजमल खान सेब और सुहेल सेब ओमान मस्कत खसब दागी लिस्ट। मोहम्मद फयाज 5 ओमानी रियाल, अब्दुल अजीज़ 6, गौसुर रहमान 2, साहिबजादा 5, अब्दुलरहमान 5, जकरिया 2.5, ताजगिराज वाला 5, मातोफा बहान में 1, मोहम्मद सोफियान 1.5, कादिर उस्ताद 1.5, मोहम्मद अमीन 1.5, बिलाल मस्कत 2.5, अजमल खान 5, सुहेल रजा 1, मोहम्मद अलम 7, अख्तर मुनीर 2 ओमानी रियाल। मोहम्मद इब्राहिम से नईमुल्ला से ब्रुनाई दारुसलाम दागी लिस्ट। हुसैन 15 ब्रुनाई डॉलर, इब्राहिम 10, नईमुल्ला 5, सलमान 10, अब्दुलरहमान 5, समीउल्ला $1। अयाज अहमद से कतर दोहा दागी लिस्ट। अकबर हुसैन 60 कतर रियाल, अकबर खान कबल स्वाद 10, हुसैन खान नौशेरा 5, सलाम 50, हैदर शाह स्वाद 25, रशीदुल्लाह करक 25, कारी अब्दुल हमीद 25, हाजी मुनीर खान 20, इज़्ज़त खान हंगू अशरो बांडा 20, तय्यब उचत कले 10, जरीब तोरवाड़े 20, अदालत खान 500, इब्राहिम 50, अबू समीउल्लाह 10, हाजी फजल खालिक 10, तारिक खुर्शीद 25, अदनान खुर्शीद 25 कतरी रियाल। शेरशाह से कुवैत दागी लिस्ट। मोहम्मद अकील 2 दीनार, हजरत शाह 2, परमानुल्लाह 1, अयाज खान 1 कुवैती दीनार। कदरमंदो लिस्टुन तासु और दल वस्ची कम ऋणो द फंड द पारा और द ज़कात द पारा पैसे रली गली दी आगा लिस्टुन तासरा शेयर कोम। औलने लिस्ट लबन ग्रुप। हाफिज सिद मलूक 10 रियाल, कारी से ज़ाहिर 10 रियाल। ज़ैद अली से ब्लिस, ज़ैद अली 10 रियाल। बख्शा ज़ेब से यम्बो दागी लिस्ट। मेहरान रंग वाला 10 रियाल। मोहम्मद ज़ादा से ब्लिस्ट, मोहम्मद ज़ादा देरा 50 रियाल। लाल जमान खान से ब्लिस्ट, लाल जमान 10 रियाल। मूसा खान से दागी लिस्ट, अबू खुबैब 5 रियाल। नसीर अहमद से मुल्क़यून दागी लिस्ट। अजब खान 5 दरहम, शरीन ज़ादा 5, साजिद रोर 5 दरहम। इस्माइल से और मोहम्मद रशीद से दागी लिस्ट। इस्माइल खान 10 दरहम। रहमान शाहज़ादा से और अजीज़ुल हकीम से दागी लिस्ट। रहमान शाहज़ादा से 10 दरहम। मेराज वली से दागी लिस्ट। हमीद 50 रंगट। मलक मोहम्मद शेर से और अजमीर खान से मेरो दागी लिस्ट। मुनव्वर और थर अंडीवालान 3 रंगट। शौकत रहमान से ब्रह्मा दागी लिस्ट। मोहम्मद हैदर 10 रंगट। यूसुफ खान से मलका दागी लिस्ट। यूसुफ खान 10 रंगट। रियाजुल हक से लाबिस दागी लिस्ट। रियाजुल हक 10 रंगट। शाद कारफेट को तबारू दागी लिस्ट। एहसानुल्लाह 80 रंगट। बहादुर लाला देरे वाला 80 रंगट। ज़कात लिस्ट। रहमान शाहज़ादा सेब और अजीज़ुल हकीम से दागी लिस्ट। रहमान शाहज़ादा सेब 10 दरहम दी रोनो चिदीनो दुआ फिल कड़ी इंशाल्लाह खोइन जुदा बवायु।
ریاض الحق صاحب د هغوی لیست ریاض الحق 300 رنګټ قدرمندو لیستونه تاسو واورېدل او ماشومان هم ډېر خوشحالي دي تاسو ورته کتی شئ ماشاءالله او کوم وروڼو چې د دعا فیل کړی دی رحمان شهزاده صاحب د هغوی چې د ډېرې کوم وروڼه دي داسې تبې دي بیماری والله غلي داسې نور وروڼه دي ګڼو وروڼو چې دي د دعا فیل کړی دی ټولو دپاره به دغې خویندو ته وایو چې خصوصي دواګانې وکړي تاسو هم سره اوسئ قدرمندو لیستونه خو الحمدلله تاسو واورېدلو کوم وروڼو چې د دعا فیل کړی دی رحمان شهزاده صاحب د هغوی د ډېرې وروڼه دي ټول داسې نور ګڼ وروڼه دي چې لیستونو کې تاسو نمونه واورېدل خو مخکې د هغې نه زه تاسو ته ټوټل ویم انشاءالله بیا به دې خویندو ته وایو چې دعاګانې وکړي ټوټل رقم الحمدلله دې دواړو خویندو له راغلی دی 10,31,356 روپۍ قدرمندو ټوټل تاسو واورېدو اوس زه عمران صاحب ته خواست کوم چې دا ټوټل نه څه پیسې دې دواړو خویندو له ورکړي او باقي چې کوم پاتې کېږي انشاءالله د علاقې مناسب به سره به دوی له روزګار ورکوو الله پاک دې د دې وزونه او بدلې په آخرت او په دنیا کې دواړو کې ورکړي چې چا زموږ دپاره دا کوشش کړی او الله پاک دې له دواړو جانو خوشحالۍ ورکړي او چې څه بیمارۍ هغه دې الله پاک ښې کړي او چې په زړه یې څه حاجتونه یې الله دې سره کړي او خدای دې له په آخرت او په دنیا دواړه خوشحالۍ ورکړي چا چې زموږ سره دا امداد کړی دی خدای دې ولې دواړو جانو اجر ورکړي خدای دې تل دا ډېرې ورسه کامیاب ساتي خدای دې د زړه حاجتونه سر کړي الله دې بیمارۍ ختمې کړي که چا بچي نه خدای نیک عمله بچي وله ورکړي خدای دې ټول حاجتونه سر کړي خدای دې زموږ ټولنې د دنیا د آخرت د دنیا خوشحالي ورکړي خدای دې خوشحاله کړي خدای دې دواړو جان خوشحالي ورکړي خدای دې کامیاب کړي چې موږ سره امداد کړی دی الله راوسته کړي په موږ کې به ورته موږ دواګانې کوو الله دې زموږ د ترونو له دواړو جانو خوشحالي او کامیابي ورکړي او چا چې موږ سره امداد کړی خدای دې هغه تل خوشحاله او آباد ساتي امین ثم امین الله رب العزت دوی دا دواګانې قبول کړي یقینا چې دا دعا به یو ورځ رنګ ضرور راوړي د دې هغه اثرات په انشاءالله الله رب العزت تاسو خاندان ته منتقل کوي او د هغوی نه هم الله رب العزت خیر خورئ بل پروګرام چې کم پرون اپلوډ شوی دی 227 سوات مټه فرقلې هغوی ته به هم تاسو ډېرې خوشحالۍ رالیږئ دا یو خو وړوکی دی دی خو نه پوهېږي او دا یې ډېر زیات یادوي د دغه اخوا چې دی د ساحل یې ډېر یادوي دی به ډېر ګرځوو دا نور دوه خو بیا دی ټول یادوي خو دا لږ هوښیاران دي زموږ د مخې زیات څه نه وایي او هغه یې زیات یادوي और په سعودي کې ډیوټي د سعودي نه راغی د کراچۍ د بس کلینډر ستا بابا مول مسافر او مسافر خو په دې پردو بچو هم ډېر زیات خفه کېږي بچو خو به هم بیا ډېر خوږمن انسان و که نه نورو کاکیانو له به یې په چم ګاونډ کې داسې چې څه میوه تاسو له به یې سره وړه هغوی له به یې راوړه څه نه او سبا چې کم 228 ملاکنډ تانه اپلوډ کیږي انشاءالله هغه هم ستاسو د خوشحالو منتظر دي دا ولې دومره بې حسې خوری چې زمیندار کله دا دوه سترګې پناه شي نو بیا به د هغه کور مالک خور عدت ته هم صبر نه کوي چې اوس کور خالي کوي بل زمیندار ته مې کو صبر د دې داڼې نه پسې جرګه لاړه غټه جرګه پسې لاړه خان دې پټ شو هغه بل ورور په اسلام آباد کې موږ ورته وایي زموږ ستا باغونه نه دي پکار خو موږ صرف په دې کور کې پرېږدی موږ در بدر کوئ ما هغوی وایي چې نه تاسو د کور نه وځئ تاسو به په دې کور کې نه کښېنئ بچیا زه به تا ته څه ووایم ټولې سختې سختې راباندې د قجانې له امله هم تېرې شوې اول مې مړ شو ماشومان مې راویسته دې لمونه مې وکړو د چا چې موره کمور زه مزدورۍ مې کولې کاشۍ مې والې رمبې مې والې مې دې بغاړ شي زه به تباه شم خپل کوربه حمید الله له سره د عبید جان او د مراد یوسف زی ورکه اجازت د لوی الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته